दोस्तों, एक वर्ल्ड रिपोर्ट है, हमारे मुल्क में हर 5 में से 3 लोग जवान हैं और हर इंसान यही सोच रहा है, जिंदगी इस पर बोझ है, जिंदगी बेकार है, तंग है, अपनी जिंदगी के हाथों पर। ऐसा नहीं है, ये सब हमारी सोच है, हकीकत बिल्कुल उसके बरक्स है। देखो यार, दुनिया बहुत बड़ी है और हम एक छोटी सी बाउंड्री में सिमट कर रह गए हैं। हर शख्स खुद को अकेला महसूस कर रहा है। जिंदगी का एक लम्हा जहां मेहनत और खुशी से गुजरना चाहिए, वहीं वो लम्हे दर्द और तकलीफ में गुजर रहे हैं। मेरा सवाल है, इसका इलाज किसी डॉक्टर के पास है या किसी साइंसदान के पास है? नहीं, सिर्फ और सिर्फ आपके पास है, और इस दर्द को खत्म करने में आपकी मदद करने वाली है ये वीडियो। तो 7 तरीके अगर आपने अपनी जिंदगी में अपना लिए तो इस दर्द और तकलीफ से निकल जाओगे, और जब कामयाबी हासिल कर लोगे, अब जिंदगी में कभी पीछे पलट कर भी नहीं देखोगे। और हमारा मकसद सिर्फ और सिर्फ आपको एक अच्छा रास्ता दिखाना है, जिस पर चलकर आप एक अच्छी और कामयाब जिंदगी गुजारें। तो सबसे पहला तरीका, आज का काम आज ही करो। सबसे ज्यादा तकलीफ में इंसान जब आता है, जो अपने काम को टालता है, मैं पूरे दावे से बोल सकता हूँ, वो इंसान एक लम्हे के लिए भी खुश नहीं रह सकता। और सबसे ज्यादा अफसोस की बात यह है कि आज के 95% लोगों की यही सूरत हाल है। अपना आज का काम आज नहीं कर रहे हैं, आज अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं, घूमना फिरना मौज मस्ती में लगे हुए हैं, और कल को यही लोग रोते दिखाई देंगे। एक मिसाल देता हूँ कि आपको एक प्रोजेक्ट मिला है, वो किसी चीज का ऑर्डर हो, अपने 20 दिन में करना है, और अब शुरू के 15 दिन टालते रहे। अब अगर आप इसको 15 दिन टालने में गुजार देंगे तो रह जाने वाले 5 दिन में और पूरा साल, और पता नहीं कब तक रोते दिखाई दोगे, क्योंकि काम भी हाथ से जाएगा और बदनामी अलग होगी और नाम भी खराब होगा। और जो इंसान अपने आज के काम को छोड़कर मजे कर रहा होता है, तो वो सिर्फ ऊपर से बनावटी खुशी के अलावा कुछ नहीं होता, क्योंकि इस वक्त उसके जहन में हर वक्त ये बात चल रही होती है, यार वो काम भी पड़ा है, इसे भी करना है, और उसी टेंशन में अच्छे से एंजॉय भी नहीं कर पाता। इसलिए अपना आज का काम कल पर नहीं टालो, वरना तुम कभी भी खोल कर नहीं जी पाओगे। दूसरा तरीका, सही वक्त पर सही फैसले लेना सीखो। हर इंसान की जिंदगी में एक मौका जरूर आता है कि जब उसकी जिंदगी बदलने वाली होती है, किस्मत पलटने वाली होती है, लेकिन ऐसा नहीं होता। वजह, काफी लोग गलत फैसले ले लेते। सही वक्त पर सही फैसला लेना इतना ही जरूरी है जितना सांस के साथ अच्छी सेहत की भी जरूरत है, वरना सांसें तो शायद चलती रहे, लेकिन जिस्म अगर बहुत दर्द देता रहे तो उन सांसों की भी कोई कदर नहीं होती। तो सही टाइम पर सही फैसले लेना सीखो, फिर ये चीज तुम्हें कभी तकलीफ नहीं होने देगी। उसूल नंबर 3, इंटरटेन लोगों के साथ रहो, टॉक्सिन लोगों के साथ नहीं। हमारे आसपास कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ जितने अच्छे मोड में रहो, पर घर जा के उनकी बातें दिल में लगेंगी और दिल को दर्द देंगी, और जब ऐसा होगा तो तुम्हारे पास सब कुछ होकर भी सुकून बहुत दूर रहेगा। अब आप खुद सोच ले कि कौन सांप से दोस्ती करके 100 साल तक जिंदा रहने की ख्वाहिश कैसे मुमकिन है? नहीं, कभी नहीं। बहुत ही आसान सी बात है। अगर आप टॉक्सिक लोगों के साथ खुश रहना चाहोगे तो बहुत बड़ी गलत फहमी में हो। अब तो ऐसे लोगों के साथ रहने के बजाय आप अकेले रहना सीख लो, या फिर ऐसे दोस्त बनाओ जो कम टैलेंटेड हों, पर लेकिन अब जब उनके दरमियान हो तो खुशी महसूस करो और तुम्हारा खराब से खराब मूड भी अच्छा हो जाए। इसलिए गलत लोगों की सोहबत एक अच्छी खासी जिंदगी को उजाड़ कर रख देती है। इसलिए दोस्ती और रिश्ते का चुनाव बेहतरीन करना और ऐसे लोगों के साथ रहना जो जख्म पर नमक नहीं मरहम लगाएं। तरीका नंबर 4, कोई भी एक मकसद बनाकर इस पर अपना 100% देना शुरू कर दो। ये हकीकत है, जब जिंदगी में बर्बाद हुए तो पता चला कि आधी से ज्यादा परेशानी फारिग बैठने से होती है। और एक खास बात, अगर जिंदगी में आपके पास कोई मकसद नहीं तो कल रूगे, ये तो बाद की बात है, पहले तो आप अपने आज में रूगे। भी काम में दिल नहीं लगेगा, सर दर्द करेगा, नींद नहीं आएगी, मूड खराब रहेगा, अक्ल और जिस्म दोनों मोटे होते जाएंगे। एक बात करूं तो जिंदगी को खराब करने वाली सबसे बड़ी वजह है फारिग बैठना। इसका मतलब पता है, बना मकसद के जिंदगी जीना। इसलिए कोई एक मकसद बनाओ, हर दिन इसको हासिल करने के लिए जिद्दी बन जाओ। अब कुछ लोग सुनकर बोलेंगे, हम तो अभी मैट्रिक में इंटर में
خیر ہم کیا کریں، اپنا کیسے گول بنائیں؟ تو دوست میں تم کو ایک ہی دن میں کوئی بل گیٹس اور ایلان مسک بننے کا نہیں بول رہا۔ آج جو انسان جس عمر میں ہے اس پر بہت سی ذمہ داریاں ہیں اور وہ انہی ذمہ داریوں میں اپنا مقصد حاصل کر سکتا ہے۔ جو میٹرک میں ہے وہ اس میٹرک میں ٹاپ کرنے کا گول ہو سکتا ہے، جو انٹر میں ٹاپ کر چکا ہے اس کا گول انجینئر بننا، سول انجینئر بننا، اپنے آپ کو کسی اور فیلڈ میں بہت آگے لے جانا ہو۔ کوئی اگر مینیجر ہے کسی ادارے میں، اس کا گول اس کمپنی کا ڈائریکٹر بننے کا ہو سکتا ہے۔ گول چھوٹا ہو یا بڑا، اس کو بنا کر ہر روز اس کی تیاری کرنا ضروری ہے، اور ایسا کرنا تمہاری زندگی کے آدھے چیلنجز کو ختم کر دے گا۔ طریقہ نمبر 5، کسی سے جلو نہیں، مطلب جیلسی مت رکھو۔ کسی بھی انسان کو لے کر تمہارے اندر جلن آ گئی تو پھر آپ کے پاس خوشی ہونے کے باوجود بھی خوش نہیں رہ پاؤ گے۔ دیکھو یار، جو انسان دوسروں سے جلن رکھتا ہے آخر میں خود ہی جل بھون کے راکھ ہو جاتا ہے، اور دوسرے انسان کا کچھ نہیں جاتا جس سے وہ جل رہا ہوتا ہے۔ تو بھائی خود بھی خوش رہو اور دوسروں کو بھی خوش ہوتا دیکھو۔ کوئی اگر آپ سے جل رہا ہے اسے جلنے دو، اس سے تمہارا نہیں اسی کا نقصان ہے۔ تو زندگی میں اس بات کو ضرور شامل کرنا، جو مرضی ہو جائے کسی اور کے لیے اپنی زندگی میں آگ نہیں لگانی ہے، کسی سے جلنا نہیں ہے، کیونکہ گھٹن سے بھری زندگی کے علاوہ کچھ نہیں رہ جائے گا۔ طریقہ نمبر 6، کسی سے اپنی امیدیں مت لگاؤ۔ انسان کی زندگی اسی وقت دردناک ہو جاتی ہے جب وہ اپنی امیدیں اپنے کسی قریبی ساتھی سے بڑھا لیتا ہے اور جب وہ اسے چھوڑ کر چلا جاتا۔ جب وہ انسان ایک زندہ لاش کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ جہاں بھی تم نے اپنی امیدوں کا پل بنایا وہاں تم نے بہت بڑی گڑبڑ کر دی۔ دیکھو دوست، امیدوں کا بڑھ جانا اپنے آپ میں مشکل پیدا کر دیتا ہے۔ کسی سے امیدیں بڑھا لیتے ہو تو دکھی ہونا طے ہے، پھر وہ خود سے ہی کیوں نہ ہو۔ تو سب کو پتا ہے زندگی میں سوچا ہوا کم ہی ہوتا ہے، اور اپنے لیے اس اسٹیپ میں بڑے بڑے خواب سوچ کر رکھو گے تو تکلیف میں ہی رہو گے۔ تو اتنا زیادہ اور آگے کا سوچو ہی مت، اور کسی سے امیدیں رکھو ہی مت، اور خود کو ایسا بنا کے رکھو کہ کسی کے ہونے نہ ہونے سے تم کو کوئی فرق نہ پڑے۔ طریقہ نمبر 7، ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر عقل کے ساتھ کرنا، اور بہت بار خود کیے گئے فیصلے بھی تکلیف دے جاتے ہیں۔ تو تمہارا فیصلہ سوچ سمجھ کر اور پوری طرح عقل کا استعمال کر کے ہونا چاہیے۔ اس لیے خود کو ایسا بناؤ تمہیں کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے زیادہ کہانی نہیں کرنی پڑے۔ کسی بھی طرح کا فیصلہ لینے سے پہلے اچھا خاصا وقت لو، اور اچھا خاصا وقت لینے کے بعد ہی کسی نتیجے پر پہنچو۔ زیادہ تر لوگ اسی وجہ سے غم زدہ ہو جاتے ہیں، یا تو زبردستی میں یا جلد بازی میں، یا پھر بنا اپنی عقل کا استعمال کیے کوئی بھی فیصلہ کر دیتے ہیں۔ کوئی بھی فیصلے میں بہت پاور ہوتی ہے، تو آپ کی زندگی بنا بھی سکتا ہے اور اجاڑ بھی سکتا ہے۔ اس لیے اپنی عقل کا استعمال اور وقت دیکھ کر فیصلہ لینا سیکھو۔ تو اس سال آپ ان اصولوں کا استعمال کر کے اپنی تکلیف پریشانی بھری زندگی کو بدل کر کامیاب ہو سکتے ہو۔ ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر، لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، زندگی میں روز کچھ نیا کریں، نیا سوچیں۔